सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो तुम देखते हो कि उनकी आंखें बह पड़ती हैं आंसू से, इसलिए कि पहचान लिया उन्होंने हक को। कहते हैं कि हमारे रब, हम ईमान ले आए, सो लिख ले हमको गवाहियां देने वालों में। अब यहाँ पे देखिए जो किस्सा बयान हो रहा है ना, वो हुआ क्या था कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे तो उस वक्त लोगों पे इतने जुल्म हो रहे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाजत दे दी थी कि वो हबशा की तरफ हिजरत कर दे। अब जब वो हिजरत करके हबशा की तरफ जाते हैं तो कुछ लोग उनकी आदात देखकर, उनको देख के, जो सहाबी उधर गए थे उनको देख के वो मुसलमान हो जाते हैं। अब क्या हुआ था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ लाते हैं तो वही लोगों में से कुछ लोग, उनके साथ कुछ नए मुसलमान भी थे, तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने आए, जिसमें 70 या 80 लोगों का एक वफद था। और जब वो वफद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कुरान की आयात पढ़ के सुनाते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला वही फरमाते हैं, उन लोगों की आंखें आंसुओं से बह निकलती हैं। अब यहाँ पे सवाल हमारे ज़हन में आता है कि कुरान तो हम भी सुनते हैं, कुरान हम भी पढ़ते हैं, तो हमारे आंसू क्यों नहीं निकलते? वजह यह है कि हमें समझ नहीं आती है, हमें अल्लाह की पहचान नहीं है उस तरह से जैसे अल्लाह का हक है। अब देखिए वही कुरान उन्होंने भी सुना था ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि उनके आंसू बह निकले। और हम इतने रोज हम कुरान, आजकल तो रमजान है, अब देखिए हम सपारा खोलते, हम कितनी तेजी से हमें ये होता है कि एक सपारा, दो सपारा, जितनी जल्दी जल्दी खत्म कर दें। उन्होंने एक आया ही सुनी थी तो उनका ये हाल हो जाता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करें कि या रब्बुल आलमीन हम कुरान का हक अदा करने वाले बन जाए। हम सिर्फ ताज़ा कुरान पढ़ पढ़ के पता ही नहीं कि उसमें क्या है, अल्लाह के अहकामात ही नहीं पता क्या है। इसीलिए तो ये वजह होती है कि जब कुरान खुला होता है तो हमारी एक और हालत होती है, और जब घरों से हम बाहर निकलते हैं, जब हमारे मामला लेन देन के होते हैं, जब हमारे सोसाइटी के साथ लेन देन का मामला या मिलने जुलने का मामला होता है, उस वक्त हमारा दीन किधर जाता है, क्योंकि हमें पता ही नहीं कि हमारे दीन में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें क्या अहकामात दिए हैं। अब आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और क्या हुआ है हमें कि ना ईमान लाए हम अल्लाह पर, और जो आ पहुंचाए हमारे पास तक, और हम उम्मीद रखते हैं कि दाखिल करेगा हमको हमारा रब साथ उन लोगों के जो साले हैं। बस सिला दिया उनको अल्लाह ने बसबब इसके जो उन्होंने कहा, बह रही हैं जिसके नीचे नहरें, रहेंगे वो हमेशा उनमें, और यही जजा है नेककारों की। और वो लोग जिन्होंने कुफर किया और झुटलाया हमारी आयात को, वही है अहले दोज़ख। ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, मत हराम करो पाकीज़ा चीजों को जो हलाल कर दी अल्लाह ने तुम्हारे लिए, और ना हद से बढ़ो, यकीनन अल्लाह नहीं दोस्त रखता हद से बढ़ने वालों को। अब यहाँ पे ये था कि जो हलाल चीजें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कही थी, उनको हराम कैसे करते थे कि उन्होंने अपनी तरफ से जानवरों के नाम ऐसे रख लिए हुए थे, और उनको कहते थे कि ये अल्लाह के रास्ते के लिए हमने छोड़ दिया है, और जिनको अल्लाह ने हलाल किया था कि उनका गोश्त वो खा सकते हैं, उसकी ना वो सवारी करते थे, ना उसको वो ज़बा करते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जिस चीज को अल्लाह ने हलाल किया है उसको हराम ना करो, और खाओ उसमें से जो रिस्क दिया है तुमको अल्लाह ने हलाल और पाकीज़ा, और डरते रहो अल्लाह से, वही जिस पर तुम ईमान रखते हो। नहीं मुआवजा करता तुमसे अल्लाह बेहुदा कस्मों का, लेकिन तुम्हें मुआवजा करेगा उस पर जो पुख्ता की है तुमने कस्में। अब यहाँ पे देखिए बहुत एक सुकून मिलता है इस आयत को पढ़ के कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जो कस्में तुमने ऐसी आदतन, क्योंकि अरब वाले जो लोग थे ना उनकी आदत थी वो ऐसी वल्लाही वल्लाही जैसे कसम खाते, ऐसी कस्में खाया करते थे। तो यही अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जो तुम्हें आदतन तुम कस्में खाते हो उसमें तुम्हारा मुआवजा नहीं, लेकिन अगर तुम्हें ये पता है, तुम जानबूझ के किसी के साथ तुमने कोई बात बतानी है तो तुम कहते हो कि अल्लाह की कसम ये बात मैंने ऐसे नहीं कही है, तो ऐसी बात पे तुम्हारा मुआवजा होगा अगर तुम झूठे हो। और अगर झूठी कसम है तो देखिए फिर उसका कफारा भी अदा करना है। मैं अक्सर इस आयत को जब पढ़ती हूँ या शुरू में पढ़ा करती थी तो मैं ये सोचती थी बचपन में तो हमने इतनी कस्में खाई हैं कि अगर उस पे मुआवजा करना पड़ जाता या अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस पे हमारा मुआवजा करते तो हमें तो एवरी डे एक डेग देनी पड़नी थी। लेकिन देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुर्बान जाए अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं तो उसका कफारा क्या है उन कस्मों का जो तुम जानबूझ के खाते हो। तो उसका कफारा क्या है? खाना खिलाना है 10 नदारों को औस दर्जे का जो तुम खाते हो, और अपने अहलो अयाल को या कपड़े पहनाना उनको या आजाद करना एक गुलाम को, कि जैसे जो खाना तुम अपने अहलो अयाल को खिलाते हो उसी तरह का खाना 10 नदारों को, या फिर अगर वो नहीं तो फिर आप 10 लोगों को कपड़े पहनाना या फिर एक गुलाम आजाद करना। पर जिससे ना ये मुयस्सर आए तो रोजे रखना 3 दिन के,
جیسے وہ کوئی غریب ہے، ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا، مسلمان تو ہر طرح کے لوگ ہیں، تو پھر 3 دن کا روزہ رکھنا. تو آپ سوچئے ذرا بچپن کی ساری قسمیں یاد کریں کیونکہ کفارہ دینا پڑ جائے گا. اور پھر یہ کفارہ ہے تمہاری قسموں کا جب تم قسمیں کھا لو، اور حفاظت کرو اپنی قسموں کو. اسی طرح کھول کھول کر بیان فرماتا ہے اللہ تمہارے لیے اپنی آیات صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو تم دیکھتے ہو کہ ان کی آنکھیں بہہ پڑتی ہیں آنسو سے، اس لیے کہ پہچان لیا انہوں نے حق کو. کہتے ہیں کہ ہمارے رب ہم ایمان لے آئے، سو لکھ لے ہم کو گواہیاں دینے والوں میں. اب یہاں پہ دیکھیے جو قصہ بیان ہو رہا ہے نا، وہ ہوا کیا تھا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے تو اس وقت لوگوں پہ اتنے ظلم ہو رہے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی تھی کہ وہ حبشہ کی طرف ہجرت کر دے. اب جب وہ ہجرت کر کے حبشہ کی طرف جاتے ہیں تو کچھ لوگ ان کی عادات دیکھ کر، ان کو دیکھ کے، جو صحابی ادھر گئے تھے ان کو دیکھ کے وہ مسلمان ہو جاتے ہیں. اب کیا ہوا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لاتے ہیں تو وہی لوگوں میں سے کچھ لوگ، ان کے ساتھ کچھ نئے مسلمان بھی تھے، تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے ہیں جس میں 70 یا 80 لوگوں کا ایک وفد تھا. اور جب وہ وفد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو قرآن کی آیات پڑھ کے سناتے ہیں. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی فرماتے ہیں ان لوگوں کی آنکھیں آنسوں سے بہہ نکلتی ہیں. اب یہاں پہ سوال ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ قرآن تو ہم بھی سنتے ہیں، قرآن ہم بھی پڑھتے ہیں، تو ہمارے آنسو کیوں نہیں نکلتے؟ وجہ یہ ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے، ہمیں اللہ کی پہچان نہیں ہے اس طرح سے جیسے اللہ کا حق ہے. اب دیکھیے وہی قرآن انہوں نے بھی سنا تھا نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے آنسو بہ نکلے. اور ہم اتنے روز ہم قرآن، آج کل تو رمضان ہے، اب دیکھیے ہم سپارہ کھول کے ہم کتنی تیزی سے، ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ایک سپارہ 2 سپارہ جتنی جلدی جلدی ختم کر دیں. انہوں نے ایک آیا ہی سنی تھی تو ان کا یہ حال ہو جاتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا رب العالمین ہم قرآن کا حق ادا کرنے والے بن جائے. ہم صرف تازہ قرآن پڑھ کے پتہ ہی نہیں کہ اس میں کیا ہے، اللہ کے احکامات ہی نہیں پتہ کیا ہے. اسی لیے تو یہ وجہ ہوتی ہے کہ جب قرآن کھلا ہوتا ہے تو ہماری ایک اور حالت ہوتی ہے، اور جب گھروں سے ہم باہر نکلتے ہیں، جب ہمارے معاملات لین دین کے ہوتے ہیں، جب ہمارے سوسائٹی کے ساتھ لین دین کا معاملہ یا ملنے جلنے کا معاملہ ہوتا ہے، اس وقت ہمارا دین کدھر جاتا ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہمارے دین میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کیا احکامات دیے ہیں. اب آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور کیا ہوا ہے ہمیں کہ نہ ایمان لائے ہم اللہ پر، اور جو آ پہنچا ہے ہمارے پاس تک، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ داخل کرے گا ہم کو ہمارا رب ساتھ ان لوگوں کے جو صالح ہیں. بس صلہ دیا ان کو اللہ نے بسبب اس کے جو انہوں نے کہا، بہ رہی ہیں جس کے نیچے نہریں، رہیں گے وہ ہمیشہ ان میں، اور یہی جزا ہے نیکوکاروں کی. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیات کو، وہی ہیں اہل دوزخ. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، مت حرام کرو پاکیزہ چیزوں کو جو حلال کر دی اللہ نے تمہارے لیے، اور نہ حد سے بڑھو، یقیناً اللہ نہیں دوست سکتا حد سے بڑھنے والوں کو. اب یہاں پہ یہ تھا کہ جو حلال چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہی تھی ان کو حرام کیسے کرتے تھے کہ انہوں نے اپنی طرف سے جانوروں کے نام ایسے رکھ لیے ہوئے تھے، اور ان کو کہتے تھے کہ یہ اللہ کے راستے کے لیے ہم نے چھوڑ دیا ہے، اور جن کو اللہ نے حلال کیا تھا کہ ان کا گوشت وہ کھا سکتے ہیں، اس کی نہ وہ سواری کرتے تھے نہ اس کو وہ ذبح کرتے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس چیز کو اللہ نے حلال کیا ہے اس کو حرام نہ کرو، اور کھاؤ اس میں سے جو رزق دیا ہے تم کو اللہ نے حلال اور پاکیزہ، اور ڈرتے رہو اللہ سے، وہی جس پر تم ایمان رکھتے ہو. نہیں مواخذہ کرتا تم سے اللہ بےہودہ قسموں کا، لیکن تمہیں مواخذہ کرے گا اس پر جو پختہ کی ہے تم نے قسمیں. اب یہاں پہ دیکھیے بہت ایک سکون ملتا ہے اس آیت کو پڑھ کے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو قسمیں تم نے ایسی عادتاً، کیونکہ عرب والے جو لوگ تھے نا ان کی عادت تھی وہ ایسی واللہ واللہ جیسے قسم کھاتے، ایسی قسمیں کھایا کرتے تھے. تو یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو تمہیں عادتاً تم قسمیں کھاتے ہو اس میں تمہارا مواخذہ نہیں، لیکن اگر تمہیں یہ پتا ہے، تم جان بوجھ کے کسی کے ساتھ تم نے کوئی بات بتانی ہے تو تم کہتے ہو کہ اللہ کی قسم یہ بات میں نے ایسے نہیں کہی ہے، تو ایسی بات سے تمہارا مواخذہ ہوگا اگر تم جھوٹے ہو. اور اگر جھوٹی قسم ہے تو دیکھیں پھر اس کا کفارہ بھی ادا کرنا ہے. میں اکثر اس آیت کو جب پڑھتی ہوں یا شروع میں پڑھا کرتی تھی تو میں یہ سوچتی تھی بچپن میں تو ہم نے اتنی قسمیں کھائی ہیں کہ اگر اس پہ مواخذہ کرنا پڑ جاتا یا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس پہ ہمارا مواخذہ کرتے تو ہمیں تو ایوری ڈے ایک ڈیگ دینی پڑنی تھی. لیکن دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ قربان جائے اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو اس کا کفارہ کیا ہے
उन कस्मों का जो तुम जानबूझ के खाते हो। तो उसका कफारा क्या है? खाना खिलाना है 10 नदारों को औस दर्जे का जो तुम खाते हो, और अपने अहलो अयाल को या कपड़े पहनाना उनको या आजाद करना एक गुलाम को, कि जैसे जो खाना तुम अपने अहले अयाल को खिलाते हो उसी तरह का खाना 10 नदारों को, या फिर अगर वो नहीं तो फिर आप 10 लोगों को कपड़े पहनाना या फिर एक गुलाम आजाद करना। पर जिससे ना ये मुयस्सर आए तो रोजे रखना 3 दिन के। जैसे वो कोई गरीब है, हर तरह के लोग होते हैं ना, मुसलमान तो हर तरह के लोग हैं, तो फिर 3 दिन का रोजा रखना। तो आप सोचिए जरा, बचपन की सारी कस्में याद करने क्योंकि कफारा देना पड़ जाएगा। और फिर ये कफारा है तुम्हारी कस्मों का जब तुम कस्में खा लो, और हिफाजत करो अपनी कस्मों को। इसी तरह खोल खोल कर बयान फरमाता है अल्लाह तुम्हारे लिए अपनी आयात